तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम भाई और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको अपनी इलाज मुआलजे की ज़िंदगी का सबसे अहम राज बताता हूँ। कोई अपनी ज़िंदगी का अहम राज नहीं बताता, कोई अपनी कामयाबी का फार्मूला और नुस्खा नहीं बताता, कोई अपनी प्रैक्टिकल लाइफ का उसमें उरूज और तरक्की हासिल करने का जो ख़ास पॉइंट होता है वो नहीं बताता, मगर मैं आज आपको बताता हूँ सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए और उम्मत मुस्लिमा के फ़ायदे के लिए। इससे मेरी इज़्ज़त में, मेरे रिज़्क़ में, मेरी खैर व बरकत में जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे अता फ़रमाई है, मैं तो बड़ा आजिज़, नालायक और नाशुक्रा इंसान हूँ। अल्लाह ताला मुझे अपना शुक्रगुज़ार बंदा बना दे और अपने थोड़े बंदों में शामिल कर ले। जो भी खैर व बरकत है मेरे ऊपर और मेरे से मुतल्लिकीन जो मेरे रूहानी इलाज मुआलजे के लोग हैं, मुसलमान हैं, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतें, बरकतें और खैरें हैं और शिफा के हवाले से जो भी मामलात हैं, मैं उसमें ये समझता हूँ कि सबसे अहम रोल कुरान पाक के इस अमल का है, क्योंकि इस अमल पे मुझे इतना ज़बरदस्त यकीन है रोज़े रोशन की तरह कि शायद ही किसी को इस अमल के ऊपर और इस तरह यकीन हो सकता है हो, बहुत से लोगों को होगा भी, मगर मैं अपनी बात बताता हूँ कि मुझे इतना यकीन है कि अगर पहाड़ किसी इंसान के ऊपर गिरा दिया जाए और मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल से, उसके करम से, उसकी ज़ात पर भरोसा और तवक्कुल करके मैं ये कहूँगा कि वो पहाड़ उस इंसान के ऊपर गिरने से रुक जाएगा और हवा में मुअल्लक़ हो जाएगा, अगर वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कुरान पाक की इन आयात को पढ़ता होगा, इसका आमिल होगा। इतना ज़बरदस्त ताकत वाला, खैर व बरकत वाला अल्लाह के कलाम का ये अमल है। ये सारी बरकतें, सारी रहमतें, सारी खैरें, सारी तासीरें ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाक कलाम की और उसकी कुदरत की और उसके जाहो जलाल की हैं। इसमें इंसान का अपना कोई कमाल नहीं। अगर एक खसो खाशाक का, गत्ते का एक टुकड़ा, तिनकों का बना हुआ एक टुकड़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कुरान मुक़द्दस के साथ अटैच होता है, उसकी जिल्द बन जाता है, तो वो भी निस्बत पा जाता है। उसको भी हम चूमते हैं, आंखों से लगाते हैं, हालांकि वो एक देखने में हकीर सा एक गत्ते का, कागज़ का टुकड़ा होता है जो तिनकों से, गत्ते से बना हुआ होता है, मगर उसकी निस्बत अल्लाह के कुरान के साथ, अल्लाह के कलाम के साथ हो गई, उसके साथ वो लग गया, ज़ाहरी तौर पर जुड़ गया, तो वो भी बरकत वाला हो गया। उसको हम चूमते हैं और आंखों से लगाते हैं और उससे बरकत हासिल करते हैं, उसको सीने से लगाते हैं। तो अगर एक बंदा मुसलमान अल्लाह के कलाम को अपने सीने में ले ले, अपने दिल और दिमाग के अंदर उसको बसा ले और दिल के अंदर उसके ऊपर यकीन कामिल रखे और ज़बान से उसका विर्द करे और उसकी तकरार करे बार बार और अल्लाह पे तवक्कुल और भरोसा रखे, तो क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस इंसान को बेयारो मददगार छोड़ देंगे? वो इंसान खैर वाला, बरकत वाला, आफियत वाला नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? वो अल्लाह के कलाम की बरकत है सारी, इंसान का कोई कमाल नहीं। उसकी निस्बत उसके कलाम के साथ हो गई तो अल्लाह उसको भी चमका देंगे, उसको भी नवाज देंगे। दुनिया का कोई भी मसला हो, कोई भी मामला हो, जिन्नात जादू का मसला हो, रिज़्क़ का मसला हो, खैर व बरकत का मसला हो, बीमारियों से शिफा का मसला हो, हिफाजत का मसला हो, दुनिया के तमाम उमूर का हल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक की इन दो आयात के रखा है। इन दो आयात के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सारी खैरें, सारी बरकतें, सारी रहमतें, सारी भलाइयाँ रखी हैं, क्योंकि इन दो आयात के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत कामला का, उसके अर्श अज़ीम पे इस्तवा होने का ज़िक्र है और उसके रब होने का ज़िक्र है और उसके महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रऊफ़ुर रहीम होने का ज़िक्र है, उम्मत के लिए हरीस होने का ज़िक्र है और इंसानों के ईमान के हरीस होने का ज़िक्र है। ये अल्लाह की भी हम्द व सना है और उसके महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की भी तारीफ़ और नात है। इन दो आयात के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत कुछ जमा कर दिया है और इसकी खैरें, बरकतें ऐसी हैं कि जो मेरे जैसे आजिज़ और गुनाहगार बंदे की ज़बान बयान नहीं कर सकती। जो इसको पढ़ता है वो इसके कमालात को देखता है, जो इस पे मदावमत करता है और इस पे यकीन रख के इसका विर्द करता है और इसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेता है,
چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اس کو پڑھتا ہے، کثرت سے پڑھتا ہے اور یقین کے ساتھ پڑھتا ہے، اللہ پہ بھروسہ اور توکل کر کے پڑھتا ہے، اور اس کے اندر پنہا خزانے، نعمتیں، برکتیں، رحمتیں، راحتیں ان کے اوپر نظر رکھ کے پڑھتا ہے، وہی اس کی ہر چیز کا، اس کے عجائبات کا، اس کے غرائب کا مشاہدہ کرتا ہے۔ اللہ رب العزت نے عجائبات رکھے ہیں اس کے اندر، عجائب و غرائب ہیں جو کسی انسان کے بیان کے قابل، اس کی زبان اس کے بیان کو نہیں ادا کر سکتی۔ ہم جب تصور کرتے ہیں تو ہماری زبان بھی لڑکھڑا جاتی ہے، اس کی کون کون سی ہم تعریف کریں اور کس طرح کی تعریف کریں، کیا اس کے فضائل و مناقب بیان کریں، کیا اس کے اندر خیریں برکتیں ہیں وہ آپ کے سامنے بیان کریں۔ بس جو پڑھتا ہے وہی اس کو جانتا ہے، اور جو اس پہ توکل رکھتا ہے، اس سے محبت کرتا ہے، اللہ اس کو دنیا آخرت میں چمکا دیتے ہیں، اس کو نافع الخلائق بنا دیتے ہیں، دوسرے انسانوں کی بلائی کا، خیر کا اور فائدے کا ذریعہ بنا دیتے ہیں۔ وہ نافع الخلائق بنتا ہے، دوسرے انسانوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنتا ہے، شفا کا ذریعہ بنتا ہے، خیر کا ذریعہ بنتا ہے، دوسروں کے لیے نفع پہنچانے والا بھی بن جاتا ہے۔ سب سے اہم عمل یہ ہے، اور اس کی 3 ترکیبیں ہیں۔ ایک ترکیب یہ ہے کہ آپ صبح شام یا ہر نماز کے بعد صرف 11 بار اس کو پڑھیں۔ یہ سورۃ توبہ کی آخری 2 آیات ہیں، لقد جاءکم رسول سے لے کے آخر تک۔ سورۃ توبہ کی آخری 2 آیات، ایک آیت نہیں، ایک آیت پہ پہلے میں کچھ کلام کر چکا ہوں، اب یہ 2 آیتوں کا خاص اور مکمل عمل آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ یہ ہمارے سینے کا راز ہے جو ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے، جو چاہے اس سے فائدہ اٹھا لے، اور عام اجازت کے ساتھ۔ پہلی ترکیب یہ ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد یا صبح و شام 11 بار فرضوں کے بعد آپ پڑھ لیں سورۃ توبہ کی دونوں آخری آیات کو، صرف 11 بار۔ دوسری ترکیب یہ ہے کہ صبح و شام 111 پڑھیں، یا صرف رات کو 111 پڑھیں، 111 کی ترکیب ہے۔ تیسری اس کی بڑی ترکیب یہ ہے کہ 313 بار آپ عشاء کے بعد پڑھیں۔ اس کے لیے ایک وقت مقرر کر لیں، کوئی بھی وقت رکھ لیں، کوئی بھی جگہ رکھ لیں، تعداد، وقت اور جگہ تینوں مقرر کر کے پھر اس کو پڑھیں۔ 313 بار عشاء کے بعد پڑھیں، اول آخر درود ابراہیمی آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ یہ 3 ترکیبیں ہیں۔ اس کا ہم آخری چلہ کرواتے ہیں اپنے شاگردوں کو، جو عملیات سیکھتے ہیں ہم سے، علاج معالجہ کرتے ہیں لوگوں کا روحانی، اس کو ہم آخری چلہ جو کرواتے ہیں وہ اس کا کرواتے ہیں، اور یہ آخری ایٹم بم والا عمل ہے جو ہم اپنے شاگردوں کو تحفے میں دیتے ہیں، اور بہت کم شاگردوں کو ہم نے دیا، سب شاگردوں کو نہیں۔ جو اس قابل ہوتے ہیں اس کو اس کی خاص اجازت سے ہم عمل کرواتے ہیں، اور پھر دنیا کے کسی شیطان سے وہ ٹکرا جائے، اللہ کی مدد اور نصرت کے ساتھ وہ غالب آئے گا انشاءاللہ۔ تو تیسری ترکیب یہ ہے کہ 313 بار عشاء کے بعد وقت ایک رکھ لیں، جگہ ایک رکھ لیں، اور تعداد اس کی ایک ہو، 313، اول آخر درود ابراہیمی 11 بار۔ اس ترکیب سے آپ اس کو کر سکتے ہیں اور اس کے عامل بھی بن سکتے ہیں، لیکن جو ہم اپنے شاگردوں کو عمل کرواتے ہیں وہ اس سے بھی بڑا عمل ہے، وہ عوام کو بتانے والا نہیں ہے، اس کی ایک خاص ترکیب ہوتی ہے۔ تو اس عمل کو آپ کریں، اور پھر اس کی برکات کا آپ خود مشاہدہ کریں گے، اور مجھ گناہگار کو، عاجز کو آپ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اور اس عمل کی خاص اجازت بھی یہ ہے، اور کسی بھی عمل کی خاص اجازت کا میں نے یہ طریقہ پہلے بھی عرض کیا، کہ آپ جب بھی اس عمل کی پڑھائی کریں، اجازت دینے والے کو آپ اس کا ثواب ہدیہ کریں۔ جیسے میں آپ کو اجازت دے رہا ہوں، آپ ہر عمل کی جب بھی پڑھائی کریں، چاہے چلے میں کریں، چاہے دن رات کریں، چاہے کھلا پڑھیں، اس کو پڑھ کے ثواب جیسے حضور علیہ الصلوۃ کی ذات مبارکہ کو پوری امت کو ہدیہ کرتے ہیں، خصوصی طور پہ ہمارا نام لے کے اس کا ثواب ہمیں ہدیہ کریں۔ جب آپ ثواب ہمیں ہدیہ کریں گے تو ہمارے جو پڑھا ہوا عمل ہے، ہمارے عمل کے ساتھ آپ کا عمل مل جائے گا، اور پھر اس کی تاثیر جو ہے آگ کی طرح تیز ہوگی، اس میں ایک نسبت جڑ جائے گی، ایک روحانی اکاؤنٹ ہوتا ہے، اس اکاؤنٹ کے ساتھ جیسے ایک نیٹ ورک ہوتا ہے، آن لائن سسٹم ہوتا ہے، وہ روحانی طور پہ اس پڑھائی کے ساتھ پڑھائی جب ملتی ہے صاحب نسبت کی اور صاحب مجاز کی، تو اس کی تاثیر اور قوت اور بڑھ جاتی ہے۔ یہ بہت مبارک عمل ہے، اس کو ضرور کریں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔